बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, हाफिज़ वकास वज़ाइफ चैनल में खुश आमदीद है। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल और मुजर्रब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। वजीफ़ा औलाद के बारे में है जिनके यहाँ औलाद नहीं होती। हज़रत इमरान के यहाँ औलाद नहीं थी। उनकी जोजा हज़रत हन्ना सलमा पैगम्बरों का ख़ानदान है, पैगम्बरों की सोबत है, तो वो भी सब्र शुक्र कर गए, अल्लाह की ज़ात पर राज़ी थी। घर के सहन में दोपहर के वक़्त चारपाई बिछाई, एक दरख्त के नीचे कुलूला करने लगी। एक मंज़र देखा कि दरख्त पर एक चिड़िया ने घोंसला बनाया है और उसमें उसके बच्चे थे। वो कहीं से उड़कर जाकर दाना उठाकर लाती और बच्चा चोंच खोलता और माँ उसकी चोंच में दाना डाल देती। चिड़िया के बच्चे के साथ चिड़िया की मोहब्बत को देखा तो हज़रत हन्ना का दिल चोट खा गया और बारगाह इलाही में अर्ज़ की, ऐ मालिक, तुमने जानवरों को भी बच्चे दिए हैं और वो उनसे प्यार कर रहे हैं, तेरे दरबार में क्या कमी है अगर तू मुझे औलाद अता कर दे। सुबहान अल्लाह, दिल चोट खा गया। दिल की अथाह गहराइयों से दुआ निकली और अर्श तक जा पहुंची। अल्लाह ने हज़रत हन्ना को करम नवाजियों से माला माल कर दिया। तो हज़रत हन्ना ने कहा कि ए अल्लाह, जो मेरे बतन में है मैं तेरे घर के लिए इसको वक़्फ़ कर दूंगी। जब वलादत के लम्हे आए तो हज़रत हन्ना ज़ोजे इमरान ने बेटी को जन्म दिया। परेशान हो गई कि मालिक, ये तो बेटी है, मैंने तो उसको मस्जिद अक्सा के लिए वक़्फ़ किया है और वहाँ सब मर्द हैं। एक लड़की जब जवान होगी तो उसको वहाँ कैसे छोड़ सकती हूँ, मन्नत मेरी कैसे पूरी होगी। बहुत परेशान हुई मन्नत की तकमील का भी सोचकर और कहा, मालिक, ये तो बेटी है। हज़रत इमरान ने कहा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं हन्ना, जो तुमने बेटी को जन्म दिया है ऐसे तो बेटे भी नहीं होते। उस बेटी का नाम रखा गया मरियम सलामुल्लाह अलैह। बेटी जवान होगी, फिर मन्नत याद आई कि उसको बैतुल मुक़द्दस में हमने वक़्फ़ करना है। परेशानी हुई, अब के 300 हुजरे हैं और जिनमें सिर्फ़ और सिर्फ मर्द ही मर्द हैं, एक तनहा औरत उसमें कैसे रहेगी। तो ये सोचा कि कोई बूढ़ा बुज़ुर्ग हो और उनकी कफ़ालत में उनको दिया जाए तो वो उनकी देखभाल करे। फिर बहुत से लोग उनकी कफ़ालत के लिए बूढ़े लोग तैयार हो गए। फिर कूड़ा डाला गया, कूड़े फान निकला हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के नाम। अल्लाह के जलीलुल कदर पैगम्बर और रिश्ते में खालू भी लगते थे। कहा गया ये आदत मेरे ज़िम्मे रही क्योंकि उनके यहाँ भी औलाद नहीं थी। उन्होंने कहा, ठीक है, हम इसे बेटी बना के इसका ख्याल रखेंगे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने एक जगह मुंतखब की हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के लिए। उनकी ज़रूरियात को आप पूरा करते, उनको खाना देते, जब कहीं जाना होता तो हुजरे के बाहर से ताला लगाकर चले जाते, इफ्तार के वक़्त या अगर सहरी के वक़्त फिर आ जाते। एक दिन हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ताला लगाकर कहीं काम गए, वापस आए, देर हो गई और इफ्तार के लम्हे गुजर गए। बहुत परेशान हुए तो खैर सामान लेकर आप तेज़ी से पहुँचे और ताला खोला हुजरे का और देखा तो हैरान रह के बेमौसमी फल पड़े हुए थे। सुभान अल्लाह। खैर तो ये थी कि फल हैं, दरवाज़ा बंद है, ताला लगा हुआ है बाहर से, अंदर से कोई बाहर नहीं जा सकता और बाहर से कोई अंदर नहीं आ सकता। तो ये फल कहाँ से आ गए। पहली हैरत तो ये थी कि फल कहाँ से आए और फिर फल भी बेमौसमी। और कहा कि ए मरियम, ये कहाँ से आए। और कहा, ये मेरे अल्लाह की तरफ से आए हैं और ये मेरे रब ने मुझे दिए हैं। वो जिसको चाहता है बग़ैर हिसाब के रिस्क अता कर देता है। ये कुरान में भी इस वाक़े का जिक्र है। इसके लिए कोई मुश्किल नहीं जो माँ के पेट में बच्चे को रिस्क देता है। अब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का जिक्र आपने सुना कि उनके यहाँ औलाद नहीं थी और उम्र कितनी हो गई थी, 120 साल, और आपकी जोजा की उम्र 100 साल हो गई थी। अब तो उम्मीद भी ख़त्म हो गई थी औलाद होने की। लेकिन जब बेमौसमी फल देखे
نہ تو اندر چھپی ہوئی امید کی جو چنگاڑی تھی وہ بھڑک اٹھی، اور حضرت زکریا علیہ السلام نے ہاتھ اٹھا کر کہا، مالک جب تو مریم کو بے موسمی پھل دے سکتا ہے، میرے شجر عمر پر اولاد کے آنے کا موسم بیت گیا ہے، لیکن مالک کیا تم مجھے بے موسمی اولاد نہیں دے سکتا؟ یہ بھی ذکر قرآن پاک میں ہے جس کا میں نے آپ کو ترجمہ سنایا ہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام وہیں کھڑے ہو کر دعا مانگ رہے ہیں۔ معلوم ہوا اس واقعے سے جہاں رحمتیں اترتی دکھائی دیں وہاں دعا مانگنی چاہیے۔ سبحان اللہ، ہم جب اللہ والوں کی قربت میں جا کر اللہ سے دعا مانگتے ہیں تو کچھ لوگ منتظر ہوتے ہیں کہ اللہ تو ہر جگہ موجود ہے، تو وہاں جا کر اللہ سے اسپیشل دعا کیوں مانگ رہے ہو؟ مسجد اقصی پاس ہے، مگر حجرہ مریم میں اللہ کا پیغمبر دعا مانگ رہا ہے، وہاں رحمت آنکھوں سے اترتے ہوئے دیکھی۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے، میری رحمت نیکوکاروں کے قریب ہوتی ہے، اس لیے ہم اللہ والوں کے قریب جا کر مانگتے ہیں اللہ سے کہ مالک تیری رحمتیں یہاں پر برس رہی ہیں۔ وہیں کھڑے ہو کر حضرت زکریا علیہ السلام نے دعا مانگنی شروع کر دی کہ مجھے بھی اولاد عطا فرما۔ پھر کیا ہوا؟ کہا گیا یہاں دعا کیوں مانگ رہے ہو؟ میرے گھر میں آؤ، نبی ہو کر ولیہ کے حجرے میں دعا مانگ رہے ہو، تمہیں کچھ بھی نہیں دیا جائے گا۔ کہا نہیں، سنو قرآن کیا کہہ رہا ہے۔ فرشتے آ کر فریاد کرنے لگے، حجرے میں کھڑے ابھی دعائیں مانگ رہے تھے حضرت زکریا علیہ السلام۔ فرشتوں نے آ کر ندا دی، اے زکریا تمہیں مبارک ہو، ہم تمہیں یحییٰ عطا فرمائیں گے۔ سبحان اللہ، اولاد مانگی ہے تو تمہیں یحییٰ ملے گا، لیکن انہوں نے اللہ سے اکیلی اولاد کے لیے دعا نہیں مانگی تھی۔ قرآن میں آتا ہے انہوں نے ستھری اور پاک اولاد اللہ سے مانگی تھی، تو جو بیٹا ہوگا وہ کلمہ کی تسبیح کرنے والا ہوگا، سردار ہوگا، عورتوں سے الگ رہنے والا ہوگا اور پیغمبر ہوگا۔ یہ خوشخبری اللہ نے حضرت زکریا علیہ السلام کو دی۔ آپ نے اللہ سے ہمیشہ اچھے کی ہی امید لگانی ہے، مایوس نہیں ہونا۔ اولاد نہ ہو تو کوئی پریشانی کی بات نہیں، نبیوں پیغمبروں نے بھی اللہ سے اولاد کی نعمت دعا سے ہی مانگی ہے۔ عورتیں ہماری بہنیں جن کو اولاد نہیں ہوتی وہ زیادہ مایوسی کی حالت میں چلی جاتی ہیں، کیونکہ ہر کوئی ان سے پوچھتا ہے، اور سب سے زیادہ جو عورت کے شوہر کے ماں باپ بہن بھائی ہوتے ہیں وہ پوچھتے ہیں ہاں بھی کوئی خوشخبری ہے کہ نہیں ہے۔ میں ہاتھ جوڑ کر آپ سب بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا، اور کسی جوڑے کپل کے ساتھ یہ معاملہ ہونا، دیکھیں یہ معاملہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، تو مہربانی ان کو طعن و تشنیع کا معاملہ نہ کریں، ان کے ساتھ بغض اوقات نہ رکھیں۔ بعض کا یہ بھی ہوتا ہے کہ لڑکے کی ماں کہتی ہے مجھے پوتا پوتی چاہیے، میں اپنے بیٹے کو کہتی ہوں تو تم دوسری شادی کر لو۔ میں اس ماں سے کہتا ہوں اگر خدا نہ خواستہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ایسا معاملہ ہو جائے تو آپ کی بیٹی کی ساس یہ مشورہ دے تو آپ کے اوپر کیا بیتے گی؟ تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے، پلیز سب کچھ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دینا چاہیے۔ علاج معالجہ جاری رکھیں، اور نتیجہ ہمارے ہاتھ میں پیش نہیں ہوتا بلکہ نتیجہ اللہ کے پاس ہوتا ہے ہر کام کا۔ اب جو میں آپ کو دعا بتانے لگا ہوں اولاد کے لیے، اس کا معمول نہ سمجھنا، یہ بڑی مجرب دعا ہے اولاد کے لیے۔ اور دعا کس کی زبان سے نکلی ہے؟ اللہ پاک کے پیارے پیغمبر حضرت زکریا علیہ السلام کی زبان سے یہ دعا نکلی ہے۔ میں نے آپ کو پہلے ہی ان کا ذکر بتا دیا ہے، اور نوٹ کر لیں، یہ سکرین پر بھی آ رہی ہے۔ ربی حبلی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء، جس کا ترجمہ ہے اے میرے رب تو اپنی قدرت سے مجھے نیک اولاد عطا فرما۔ دعا کو سننے والا کوئی اور تو نہیں ہے نا، تو ہی دعا کو سننے والا ہے۔ اور یہ دعا صبح و شام پڑھتے رہیں، اور اللہ سے حضرت زکریا علیہ السلام کے وسیلے سے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کیجئے۔ یہ پڑھ کر وہ کوشش کریں فجر اور عصر کی نماز کے بعد جہاں بھی ہو مصلی پر بیٹھ کر اس کے ترجمے کو پیش نظر رکھ کر یہ دعا مانگے۔
11 बार पढ़नी है दुआ अव्वल व आखिर। दुरूद पाक भी लाजमी पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला इस दुआ के सदके अल्लाह ताला आपकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाएगा और आपको औलाद जैसी नेमत से नवाजेगा इंशाअल्लाह ताला। वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कर दें ताकि किसी और मुसलमान बहन भाई का भी भला हो जाए। आपने अपने लिए या अपने दोस्तों या अजीज़ों अकारब के लिए कोई भी दुआ मंगवानी है, अपना नाम और मसला लिखकर हमें कमेंट में बता दीजिए ताकि आप तमाम बहन भाइयों के लिए खसूसी दुआ की जाए।